सूरतुल कौसर इस तरह पढ़ लो जैसा कि अभी मैं आपको तफसील से बताऊंगा। तो घर में इंशाल्लाह इतना पैसा आएगा कि सब रिश्तेदार दोस्त पड़ोसी सब आपके जो है ना आगे पीछे होंगे। आपसे पूछेंगे कि इतना पैसा कहाँ से आया। आजमा लो इंशाल्लाह जो है ना ये अमल आज आजमा लें तो आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज के जदीद दौर में हर इंसान को पैसे की ज़रूरत है। हर इंसान किसी न किसी मुश्किल में दो चार है। हर किसी का जो है ना घर में बहुत मसाइल चल रहे हैं। इसलिए हम आपके लिए एक बहुत अच्छा वजीफ़ा लेकर आए हैं। ये वजीफ़ा नाजरीन वाकई में बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आप जो है ना इसको कर लें, इसका करने का एक ख़ास तरीका है, सुबह उठकर निहार मुँह करना है। अक्सर लोग जो है ना वो देर तक सोए रहते हैं, लेकिन इसमें थोड़ी सी मेहनत है। आपको टाइम से उठना होगा। अगर ये अमल आप कर लें तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी चेंज होगी। मैं इंशाल्लाह आपको गारंटी देता हूँ। अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ताला की कलाम बरहक है, कुरान से जो है ना ये वजीफ़ा है, कुरान पाक की आयात है, सूरत है, वो मैं आपको बताऊँगा किस तरह पढ़नी है, किस तरतीब से पढ़नी है। अगर आप ये पढ़ लें तो इंशाल्लाह जो है ना आपकी ये इतना पैसा आएगा आपके पास कि लोग आपसे पूछेंगे कि कहाँ से आया, सब कहेंगे कि हमें भी बताओ इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। तो ये ख़ास तरीके का अमल है। अगर आपके बहुत से मसाइल चल रहे हैं नाजरीन, जितने भी मसाइल पैदा होते हैं अक्सर पैसे की वजह से होते हैं। शादियाँ नहीं हो रही बच्चियों की, और भी बहुत से मसाइल है। ये सब कुछ पैसे की कमी होती है। जब इंसान के पास दौलत कम हो तो मसाइल बहुत ज़्यादा जन्म लेते हैं। इसलिए ये आपको पावरफुल वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ। अगर इंसान के पास दौलत होती है तो इंसान की ज़िंदगी खुशहाल हो जाती है। इससे मुराद ये है कि खुशी तो अल्लाह ताला देते हैं, लेकिन पैसे की वजह से भी बहुत से मसाइल हल हो जाते हैं। जब इंसान के पास पैसा नहीं होता तो इंसान कैसे परेशानियों का शिकार होता है। मिसाल के तौर पर आपने बच्ची की शादी करनी है तो पैसा नहीं है, तो परेशानी है ना कि जब पैसे आएंगे अच्छे खासे तभी जहेज़ का सामान बनेगा। बच्चे को जो है ना वो अच्छी तालीम देनी है, अच्छे स्कूल में जो है ना उसको दाखिल करवाना है। पैसे होंगे तो ही जो है ना उसको अच्छा यानी कि स्कूल में दाखिल कराया जा सकता है। और भी कितनी ही चीज़ें हैं कि जो है ना वो पैसे की वजह से इंसान आज परेशानियों का शिकार है। इन सब परेशानियों की वजह यह है कि हमने लोगों को मददगार बना रखा है। जब अल्लाह को मददगार बनाएंगे, जब अल्लाह ताला से अपनी हाजात मांगेंगे, अल्लाह ताला से दुआओं में अपनी जो है ना वो ज़रूरियात के लिए पैसा दौलत सब कुछ इज़्ज़त जो भी खुदा से मांगोगे तो इंशाल्लाह जो है ना अल्लाह ताला अपने बंदे को रुसवा नहीं करते। अल्लाह ताला कहता है कि जो है ना मुझसे तुम मांगो मैं तुम्हें ज़रूर अता करूँगा। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल करूँगा। लेकिन अच्छी नीयत अच्छे इखलास से जो है ना वो दुआ मांगनी चाहिए। अच्छी तरह अमल जान लें इसको कैसे करना है। सुबह के वक्त ये वजीफ़ा करना है। किसी भी आप जो है ना वो दिन कर सकते हो, जुमा हफ्ता इतवार कोई पाबंदी नहीं है। सुबह के वक्त करना है, फजर की नमाज के लिए उठना है, फजर की नमाज पढ़कर उसके बाद आपने करना है निहार मुँह। कुछ खाना पीना नहीं है, जो है ना ऐसे ही करना है। कुछ चीज़ें जो है ना वो ख़ास वक्त के लिए होती हैं और निहार मुँह करना है। कुछ भी जो है ना खाना पीना नहीं है। नंबर एक, सुबह के वक्त करना है। नंबर दो, फजर की नमाज आपने पढ़ लेनी है। मुसल्ले के ऊपर बैठकर भी कर सकते हैं आप, जो है ना वो बिस्तर पर बैठ कर भी कर सकते हैं, लेकिन शर्त ये है कि नीयत इखलास के साथ करो। जहाँ भी बैठ कर करो इंशाल्लाह जो है ना वो अल्लाह ताला ज़रूर आपकी दुआ कबूल करते हैं। आपने पढ़ना है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 7 मरतबा। औज़ु बिल्लाहि, ये मैं पूरा नहीं लिखता, फिर जो है ना वो आप यहाँ से सुन ही लें, बहुत लंबा हो जाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम आपने 7 मरतबा पढ़ना है। 7 मरतबा पढ़ना है। वजीफ़ा आपने करना है सुबह के वक्त करना है। नमाज पढ़कर आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 7 मरतबा पढ़ना है। इस तरह जो है ना आप अल्लाह ताला से जो है ना वो शैतान की पनाह मांग लेंगे। जब ये अमल आप करेंगे तो आपको इंशाल्लाह जो है ना वो वसवसे और बुरे ख्यालात नहीं आएंगे। जो है ना वो अक्सर इंसान कोई अमल करता है तो शैतान उसके ख्यालात जो है ना वो भटकाने की कोशिश करता है। आप 7 मरतबा जब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह कोई वसवसा नहीं आएगा। तो ये आपने लाज़मी पढ़ना है। नंबर 3, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ भी पढ़ना है आपने। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ जो है ना नाज़रीन आपने वो नमाज वाला पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, ये वाला आपने पूरा पढ़ना है 11 मरतबा। ये अव्वल आखिर की बात कर रहा हूँ, 11 मरतबा पढ़ना है आपने दुरूद शरीफ। नंबर 4, नंबर 4 पर जो है ना वो अल्लाह का नाम है, एक अल्लाह का नाम या रज़ाकू 101 मरतबा इसको पढ़ना है आपने।
یا رزاقو کا مطلب ہوتا ہے کہ اے رزق دینے والے. آپ نے جو ہے نا 101 مرتبہ یا رزاقو پڑھنا ہے. اس کا جو ہے نا آپ ورد کریں گے اے رزق دینے والے 101 بار، انشاءاللہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ پر بہت رحم کریں گے. اس کے بعد آپ نے جو ہے نا وہ پڑھنی ہے سورۃ الکوثر. سورۃ الکوثر آپ نے 41 بار پڑھنی ہے. اور کیسے پڑھنی ہے یہ بھی ابھی طریقہ جو ہے نا میں آپ کو بتاتا ہوں. خاص طریقہ کیا ہے. سورۃ الکوثر 41 بار پڑھنی ہے. ناظرین تھوڑی سی جو ہے نا محنت آپ کی لگے گی، لیکن یہ عمل بہت خاص ہے. انشاءاللہ جو ہے نا آپ کو اللہ تعالیٰ بہت عطا کریں گے. اس عمل کو اگر آپ نے کر لیا تو انشاءاللہ جو ہے نا یاد کریں گے، آپ کی جو ہے نا وہ بہت فائدہ ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا بہت دولت سے نوازیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے ناظرین، تو آپ نے جو ہے نا وہ سورۃ الکوثر 41 بار پڑھنی ہے. کیسے پڑھنی ہے اب یہ طریقہ جان لیں. تب آپ نے یہ آنکھیں میچ کر جو ہے نا آپ نے پڑھنی ہے. آنکھیں جو ہے نا وہ بند کر کے، آنکھیں میچ کے، جیسے بھی آپ سمجھ سکیں جس زبان میں بھی، آپ نے یہ آنکھیں میچ کر، آنکھیں بند کر کے جو ہے نا وہ 41 بار پڑھنی ہے. اور آپ نے جو ہے نا تصور ذہن میں کیا رکھنا ہے. جب آپ سورۃ الکوثر ایک بار پڑھیں گے نا، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، اپنے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اپنے مقصد رکھنے ہیں. اور بھی آپ بہت سے اپنے مقصد رکھ سکتے ہیں، جس میں جو ہے نا آپ کی کچھ چیزوں کی بندش ہے، بزنس چل رہا، بچی کی شادی نہیں ہو رہی، اور بھی بہت سے مسائل ہیں، وہ بھی آپ ذہن میں رکھ سکتے ہیں. اپنی جو ہے نا وہ نیت مقصد میں رکھنا ہے. آنکھیں جو ہے نا آپ نے بند کر کے، اور دولت کا جو ہے نا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے بھی یا اللہ مجھے دولت مل جائے. دولت آپ نے ذہن میں جو ہے نا وہ ایک سکیچ بنانا ہے. یعنی کہ آپ جب یہ ورد کریں گے، اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، تو آپ یعنی کہ یہ نیت ظاہر کریں گے نا میں کس چیز کے لیے کر رہا ہوں. تو یہ چیز آپ نے لازمی کرنی ہے. اپنے جو ہے نا وہ ذہن میں مقصد بنانا ہے میں کس کے لیے کر رہا ہوں. آپ لازمی بات ہے دولت کے لیے کر رہے ہوں گے، تو دولت کا آپ نے ذہن میں جو ہے نا وہ اسکیچ بنانا ہے، ذہن میں جو ہے نا وہ نیت بنانی ہے. اسی طریقے جو ہے نا آپ نے 41 بار اس کو پڑھنا ہے. اس طرح جب آپ 41 بار آپ پڑھ لیں گے تو پھر آپ نے جو ہے نا وہ درود شریف بھی پڑھنا ہے آخر میں بھی. اور اس کے بعد جو ہے نا آپ نے اپنے جسم کے اوپر، آپ نے پھونک بھی مارنی ہے. یہ بتا دیتا ہوں، اور بھی بتاتا ہوں کیا کرنا ہے. پھونک مارنی ہے اور جسم پر ہاتھ پھیرنا ہے. آپ نے جو ہے نا یہ سب کچھ کر کے نا، تو ایسے سینے کی طرف یعنی کہ جو ہے نا وہ آپ نے پھونک مار لینی اپنے جسم پہ، جو ہے نا وہ ادھر کندھوں کی طرف، اور اس کے علاوہ جو ہے نا سینے کی طرف مار کر پھونک 7 مرتبہ پھونک مارنی ہے. اور ایسے جو ہے نا جن ہاتھوں پہ آپ نے 41 بار پڑھنا ہے، کچھ اس ہاتھ پہ پڑھ لیں گے، کچھ اس ہاتھ پہ پڑھ لیں گے. تو ایسے جو ہے نا وہ بندہ جو ہے نا مثال کے طور پر یہ اب جسم ہے تو ایسے ہاتھ یعنی کہ پھیر لیتا ہے. اکثر دعا کر کے جو ہے نا ہم ہاتھ پھیرتے ہیں نا، اس طریقے جو ہے نا آپ نے تھوڑا سا ہاتھ پھیر لینا جسم کے اوپر، تاکہ جو ہے نا وہ برکت ہو جائے. جس ہاتھوں کے اوپر آپ پڑھیں گے وہ آپ جو ہے نا اپنے جسم پر مل لیں. تو اس طریقے کپڑوں کے اوپر سے ہی جو ہے نا وہ ایسے مل لینا ہے، نارمل جیسے ملتے ہیں. اس میں بھی آپ شک میں نہ رہیے کہ کیسے ہاتھ پھیرنا ہے. سمپل جو ہے نا آپ جیسے کپڑے اوپر ہوتے ہیں کہ اکثر دعا کر کے جو ہے نا کچھ لوگ ایسے پھیرتے ہیں ہاتھ جسم پر، ایسے آپ نے ہاتھ پھیر لینا ہے. اور جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے انشاءاللہ دعا بھی کرنی ہے. آپ نے یہ عمل 3 دن جاری رکھنا ہے. انشاءاللہ جو آپ ذہن میں مقصد رکھ کر یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کریں گے. یہ انشاءاللہ آپ کریں تو جو ہے نا رزلٹ آپ کو ملے گا. تو انشاءاللہ کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا بھی، اور دعا کے لیے بھی جو ہے نا اپنا نام کومنٹ میں ضرور کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات دور فرمائے، اور جتنے بھی آپ کی زندگی میں مسئلے مسائل چل رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں میں آسانیاں پیدا کرے، اور آپ کو ڈھیر ساری دولت دے، اور نفع بخش دولت دے. ایسی دولت نہ دے آپ کو اللہ تعالیٰ جس سے جو ہے نا وہ آپ تکبر میں آ جاؤ اور نقصان کرنے لگو اور برائیوں میں مبتلا ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی دولت دے جس سے جو ہے نا آپ کو نفع ہو، آپ لوگوں کی بھی مدد کریں، اور جو ہے نا وہ خیرات و صدقہ بھی کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.